नाजिया, आजकल कहाँ हैं आप? जी अभी तो इस प्रोग्राम में। नहीं, जब आप इस प्रोग्राम में नहीं होती हैं तो कहाँ होती हैं? ज़्यादातर लंदन में। तालीम हासिल कर रही हैं वहाँ पर? जी मैं वहाँ पे पढ़ रही हूँ। कानून पढ़ रही हैं? कानून पढ़ रही हूँ। तो ऐसा तो नहीं है कि कानून सीखने के बाद, वकालत के बाद केस पेश हुआ, एक गाना गाया और केस जीत लिया? मोइन साहब ज़रा सोच समझ के बात कीजिए। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट क्राइम है। अच्छा, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट क्राइम है। बिल्कुल। मैक्सिमम सजा कितनी मिलती है इसमें? मैक्सिमम जज पे डिपेंड करता है, लेकिन 5 साल तक हो सकती है। 5 साल तक? तो मैं अपना ये सवाल वापस ले लेता हूँ। ले लीजिए। मुझे अपनी जिंदगी बहुत अजीज है। ज़ुहैब से जब मेरी मुलाकात। आप देख रहे हैं पाकिस्तान की सबसे प्यारी आवाज नज़िया हसन। उन्होंने अपने गानों से ही नहीं बल्कि अपने अंदाज से भी करोड़ों दिल जीत लिए थे। ये इंटरव्यू उस दौर की याद दिलाता है जब नज़िया हसन ने म्यूजिक की दुनिया में एक नया जादू शुरू किया था। ऐसी ही दिलचस्प कहानियां देखते रहिए रियल स्टोरी पर। मुझे तो मौका नहीं मिलता फिर। ज्यादा लंबे चौड़े हैं तो वही गाते हैं, हालांकि आप बड़ी बहन हैं, वो तो छोटे हैं आपसे। हाँ, लेकिन वो शायद भूल गए हैं कि मैं बड़ी हूँ। मतलब वो अब ताकत के बलबूते पर गा रहे हैं आजकल। नाजिया, हमने सुना था आपको फिल्मों में काम करने की भी ऑफर्स हुई थी? जी ऑफिस तो थी। फिर आपने क्यों इनकार कर दिया? जी मुझे दिलचस्पी नहीं है अदाकारी से। कोई दिलचस्पी नहीं? नहीं, बिल्कुल नहीं। देखने की हद तक तो होगी कि किसी अच्छे। देखने की हद तक तो है बिल्कुल। मेरे प्रोग्राम देखती हैं आप? कभी कभी आप ओवर एक्टिंग ना करें तो। अच्छा, अगर मैं ओवर एक्टिंग ना करूं तब देखती हैं? हाँ। अगर मैं ऐसी रहूं सीधा भोला भाला सा तब जरूर देखती हैं। अच्छा एक बात बताइए, मुझे एक बात याद आई कि एक साहब ने अपने मंगेतर से पूछा, कहने लगे कि वो जो अंगूठी मैंने आपको दी थी वो आपकी सहेलियों को पसंद आई? तो उनकी मंगेतर ने जवाब दिया, पसंद तो बहुत छोटा लफ्ज है, 2-3 ने तो उनमें से वो अंगूठी पहचान ली। ये मेरी समझ में भी देर से ही आया था। तो ये बात मैंने इसलिए की है, मैंने ये पायरेसी की रेलेवेंस में ये बात की है कि आपके जो ऑडियो कैसेट्स हैं उनकी इतनी बेईमानी होती है, चीटिंग होती है, वो पायरेसी उसकी इतनी होती है, तो आप इस पे कुछ कहना चाहेंगे? बस ये कहूँगी कि जो लोग ख़रीदते हैं शायद उनकी पहचान जैसे इन 2 लड़कियों की थी उनकी इतनी अच्छी नहीं होती, क्योंकि पायरेसी का मरहला तो बहुत हमारे लिए जो पूरी इंडस्ट्री है, म्यूज़िक इंडस्ट्री, फिल्म इंडस्ट्री, उसको किल कर रही है। क्योंकि हर जो कैसेट, जैसे हमारे कैसेट्स बिकते हैं, हर जो लीगल कैसेट बिकता है उसके लिए 30 पायरेटेड होते हैं। और जाहिर है कि आप अगर लोग चोरी कर रहे हैं तो जब तक कोई एक्शन ना लिया जाए तो चोरी रुकेगी तो नहीं। बाहर के मुमालिक में अगर कोई पायरेसी करता हुआ पकड़ा जाता है तो उसको पेनल्टीज वगैरह होती हैं उसको? इट्स अ क्राइम जी। क्राइम है? बिल्कुल। उसमें क्रिमिनल ऑफेंस है और उसमें क्रिमिनल ऑफेंस और आप फिर अंदर जाते हैं। और उसका कंपनसेशन आर्टिस्ट को मिलता है? कंपनसेशन ये होता है कि अगर उनको मिल जाए पायरेटेड कैसेट्स तो जो कैसेट्स होते हैं वो डिस्ट्रॉय होते हैं, और कॉम्पनसेशन यही होता है कि जाहिर है कि अगर पायरेटेड कैसेट्स मार्केट में ना आए तो जो कैसेट। जब दिल की बात होती है, वजद में कायनात होती है, क्या करें बात बेवफाओं से, बात वालों से बात होती है। आइए आज उस लड़की से बात करें जिसके एक ही गाने से फिल्म इंडस्ट्री में उसकी बात बन गई, नाजिया हसन। नाजिया जी, कैसी हैं आप? ठीक ठाक। बिल्कुल ठीक ठाक। मैं ये चाहती हूँ कि आज प्रोग्राम की शुरुआत करने से पहले क्यों ना हम आप ही की आवाज में, खालिस शुद्ध आपकी आवाज में, यानी बगैर साजों के वो गाना सुन लें जिसने तहलका मचाया था। आप जैसा कोई? बिल्कुल ठीक है। जरा गुनगुनाइए। आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए, बात बन जाए। फूल को बहार, बहार को चमन, दिल को दिल, बदन को बदन। ठीक है, बस बस। अरे रे रे रे, ऐसा लगा जैसे दिल चलते चलते दिल की धड़कन बंद हो गई हो। आगे बढ़ने से पहले मैं जो आपको देख रही थी उसे देखते हुए एक ख्याल मेरे जहन में आ रहा है, वो ये कि आप में निस्वानियत, ग्रेस बहुत ज़्यादा है,
اور یہ لوچ، یہ لچک، خاص طور پہ گاتے ہوئے جو آپ مگن ہو جاتی ہیں اور آپ کے انگ انگ سے ردم پھوٹا پڑتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ آپ نے ڈانس بھی سیکھا ہے؟ نہیں سیکھا؟ نہیں. تو یعنی ساری کارستانی جو ہے بغیر سیکھے ہوئے ہو رہی ہے؟ کارستانی مطلب یہ قیامت، یہ گاڈ گفٹڈ ٹیلنٹ جو ہے بغیر سیکھے ہوئے سب چلا آ رہا ہے. تو آپ کو یہ محسوس نہیں ہوتا کہ اگر آپ تھوڑا سا پالش کرنے کے لیے اگر واقعی گانا بھی اور سیکھ لیں اور ڈانس بھی سیکھ لیں تو سونے پہ سہاگا ہو جائے گا؟ پتہ نہیں. ابھی تو نہیں سیکھا. اور ابھی اسکول ہے نا تو اتنا ٹائم نہیں ملتا. جب شاید اسکول کے بعد یا کالج کے بعد دیکھوں گی، لیکن ابھی تو نہیں کر رہی کچھ. کر تو کچھ نہیں رہی ہو، لیکن کرنے کی خواہش ہے، تمنا ہے کہ واقعی اور سیکھا جائے اور زیادہ پرفیکٹ ہوا جائے اس لائن میں؟ نہیں یہ تمنا بہت بہت خوش قسمت ہو، ورنہ تو لوگ اتنی زیادہ تمنائیں کرتے ہیں کہ تمناؤں کے بوجھ سے دم نکل جاتا ہے. اچھا، ہم نے سنا ہے اور اخباروں میں بھی بہت پڑھا ہے کہ آپ کو فلموں میں کام کرنے کی آفر بھی مل رہی ہے. جی. تو کیا آپ ایکسیپٹ کر رہی ہیں؟ نہیں. میں تم سے بہت ناراض ہوں. کیوں؟ بس جو میں سوال کرتی ہوں اس کا جواب آپ دیتی ہیں نہیں. یہ جی اور نہیں چلے گا بالکل. میں آپ کو بتاتی ہوں. اچھی آفرز ہیں لیکن مجھے شوق نہیں ہے فلمز میں ایکٹ کرنے کا. تو میں نے سب کو کہا کہ نو. کچھ لوگوں نے نئی روش اپنائی ہے اور موسیقی کے سننے والوں کی بلا شبہ نمبرز میں اضافہ کیا ہے، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہونی چاہیے. پاپ یعنی مقبول موسیقی کے دو بڑے نام نازیہ حسن اور زہیب حسن. ایک امپریشن یہ ہے کہ جو پاپ میوزک ہے ویسٹ میں یا پاپولر میوزک ہے اس میں پرفارمنس اور پرفارمر پر زیادہ سٹریس ہوتا ہے، میوزک پہ کم ہوتا ہے. یہ امپریشن کریکٹ ہے کہ نہیں؟ جہاں تک میں سمجھتی ہوں کہ آج کل یہ ہوتا ہے کہ جو آپ گانا گائیں تو جو پرفارمر ہوتا ہے تو اس کی ظاہر پرسنالٹی پرفارمنس میں ایک بہت بڑا پارٹ پلے کرتی ہے. لیکن جب میں نے پہلا گانا گایا تھا تو نہ کسی نے مجھے دیکھا تھا، نہ کسی کو پتا تھا کہ میں کون ہوں، کہاں رہتی ہوں، کہاں سے آتی ہوں. میں لندن میں تھی، گانا انڈیا میں ریلیز ہوا تھا، پاکستان میں ریلیز ہوا تھا، اور جب ہٹ ہو گیا تو پھر لوگوں نے پوچھا کہ کس نے گایا. اوکے، دیکھو اگر آؤٹ اسٹینڈنگ گانا ہو تو اس کا فرق نہیں پڑتا پرفارمر پہ سٹریس یا پرفارمنس پہ سٹریس نہیں ہے. کمپوزیشن ریکارڈنگ. آئی تھنک اے گڈ پرفارمنس کین انہینس اے سانگ، اس کو بہتر کر سکتا ہے. آئی تھنک پریزنٹیشن بھی بہت رول پلے کرتی ہے. پریزنٹیشن بہت امپورٹنٹ چیز ہے. آپ کسی چیز کو بھی پریزنٹ کریں، یا تو آپ آرٹیکل لکھ رہے ہیں، اس کی پریزنٹیشن اچھی ہو تو ہر چیز میں یہ ٹرو رہتا ہے. تو موسیقی کے میں دس از ٹرو کہ پریزنٹیشن از ویری امپورٹنٹ. دی آرٹسٹ ہمسیلف، ہاؤ ہی لکس، ہاؤ ہی پریزنٹس دا سانگ، ایموشنس کتنے آدمی ڈالتا ہے گانے کے اندر. تو آل دیز تھنگز آر ویری امپورٹنٹ. لیکن یہ ضرور ہے کہ اگر آپ کے پاس چیز ہی شروع سے اچھی نہ ہو تو اگر کم ماٹھا ہو آپ کے پاس تو جو مرضی پریزنٹیشن کر لیے جائیں. سر سلامت علی خان صاحب کے جو ہیں ایڈمائررز، ان کا خیال یہ ہے کہ جب نازیہ اور زہیب ٹیلی ویژن پہ آتے ہیں تو ویڈیو کے سارے ٹیکنیکل ایفیکٹ مونیٹائزیشن کے لیے بھی پرفیکٹ ہے. اوپن کوٹ دوستو، اگر آپ کو نازیہ حسن کا یہ انٹرویو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل ریئل سٹوری کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ کو ملتی رہے ایسی ہی اصلی اور یادگار کہانیاں صرف ریئل سٹوری پر. کلوز کوٹ.